अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। करोड़ों रुपए के इश्तिहारात हुकूमत देती है आपके मेरे अवाम के टैक्स के पैसों से। इस अखबार के फ्रंट पेज के ऊपर कुरम की खबर नहीं लग सकी। कुरम की खबर, वहाँ होने वाले जानी नुकसान की खबर इसके फ्रंट पेज पे नहीं लग सकी। बैक पेज के ऊपर उस खबर को लगाया गया है और इस काबिल नहीं समझा कुरम की खबर को कि उसको फ्रंट पेज पे लगा सके। ये है हमारे उस मीडिया की तरजीहात जिनको आपके मेरे हम सब के टैक्स के पैसे से जो है वो जो इश्तिहारात हैं वो दिए जा रहे हैं। और मैं आपको बता रहा हूँ कि लोगों में नफरत बढ़ती चली जा रही है, लोगों में गुस्सा बढ़ता चला जा रहा है, लोगों में अनसर्टेनिटी बढ़ती चली जा रही है। अच्छा, एक चीज़ बड़ी कही जाती है कि हुकूमत एक पेज पर है, निज़ाम एक पेज पर है, इदारे एक पेज पर हैं, हुकूमत एक पेज पर है, या अफरीदी साहब भी साथ हैं, अली नीलम साहब भी इस निज़ाम के साथ हैं, आमिर फारूक साहब भी साथ हैं। लेकिन ये सब मिला के भी अकेले इमरान खान का मुकाबला नहीं कर पा रहे, क्योंकि हक हक होता है और जब दूसरी साइड है वो उस तरह से इम्पैक्ट उसका नहीं आ सकता। साथ में आपको एक चीज़ बता दूं कि जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं उनका एक जो है वो अलामिया आया है, और अली अमीन गंडापुर साहब का ये कुरम के मामले पर जो अलामिया आया है उसमें मैं आपको बता देता हूँ कि कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो उसमें बताया गया है कि इब्तदाई रिपोर्ट जो है वो सामने आई है, और उसके बाद हुकूमती वफद ने आज पारा चनार में अहले तशय्युअ के अमायदीन से मुलाकात की और उनसे तजावीज़ ली हैं। और दूसरी साइड से भी जो वफद है वो आज दूसरी साइड के जो हैं जो सुन्नी हैं उनसे मिलेंगे, और इस हवाले से जो है वो कोई कोशिश की जा रही है कि वहाँ पर सीज़ फायर हो और वहाँ पर अमन हो और बेहतर तरीके से इस मामले को हल किया जा सके। अल्लाह ताला करम करे, अमन हो और जो कातिल हैं वो दोनों साइडों के वो गिरफ्तार हों। मैं एक चीज़ आपके सामने रखना चाहता हूँ, और वो है रौ मंजर हयात साहब हैं। इन्होंने बड़ी एक पैराग्राफ इनके कॉलम से पढ़ना चाहता हूँ। यानी जब ये बातें हम करते हैं तो हमें तो कहा जाता है कि हम, क्योंकि हमारे ऊपर ये इल्ज़ाम है कि हम इस हुकूमत के एंटी हैं। तो ये ज़रा रौ मंजर हयात साहब ने एक बड़ी ज़बरदस्त एक पैराग्राफ लिखा है। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें लिखी और हिकमत अमली उन्होंने कहा कि तब्दील कीजिए, और उन्होंने क्या लिखा है ये मैं ज़रूर आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो कहते हैं कि ज़रा दाखिली मसाइल की तरफ आइए। रियासती इदारों को जो भरपूर ताउन मौजूदा हुकूमत को रियासती इदारों का जो भरपूर ताउन मौजूदा हुकूमत को हासिल है वो बज़ाते खुद फ़कीदुल मिसाल है। ऐसी सपोर्ट हमारे इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, इदारों की तरफ से आज तक किसी हुकूमत को नहीं की सपोर्ट दी गई जो सपोर्ट इस हुकूमत को मुयसर है। वो कहते हैं कि मगर क्या इस मुल्क में इस्तेकाम आ चुका है? बिल्कुल नहीं। मौजूदा हुकूमत बोझ बन चुकी है। मौजूदा सियासतदान तो मामूली से मामूली मसला भी हल करने की इस्तात नहीं रखते। फिर मीडिया पर जिस तरीके से इनकी मनफी कारकर्दगी को हद दर्जा मस्बत बनाकर पेश करते हैं वो बजाते खुद एक नापसंदीदा है। यानी ये बात ठीक कह रहे हैं रौ मंजर हयात साहब कि पूरे पाकिस्तान को पता है कि इस वक्त शरीफ खानदान की कारकर्दगी क्या है, नूली की कारकर्दगी क्या है, पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी क्या है, लेकिन टीवी चैनलों के ऊपर अभी भी इनकी बढ़ा चढ़ा के पेश किया जाता है कि जनाब मरियम नवाज ने क्या कहने, क्या बात है, ये कर दिया वो कर दिया। फिर उसके बाद रौ मंजर हयात साहब कहते हैं कि हर मुहब्बे वतन शख्स ना सिर्फ परेशान है बल्कि नौजवान नस्ल तो अब मुल्क से भागने के अलावा और कुछ नहीं सोच रही। फैसल वाडा ने जो कहा है वो कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत हर तरह से बेशऊर और काहिल लोगों का हजूम है। अब करना ये चाहिए कि एक आज़ादाना इलेक्शन हो जिसमें वोट की बुनियाद पर जो भी जीतता है उसको हुकूमत साजी करने दी जाए। रियासती इदारों की ताकत इतनी है कि अब हुक्मरान जमात भी कोई मनमानी नहीं कर पाएगी। यानी एक माकूल हाइब्रिड सिस्टम की तरफ आया जाए, मौजूदा सियासतदानों से जान छुड़वाई जाए। इन्होंने भी अपनी तमाम फीस वसूल कर ली है। मुकम्मल जमहूरियत के पौधे को पनपने में वक्त लगेगा। अब जो सियासी बाजीगर मौजूद हैं इन्हीं में से बेहतर अफराद को आगे लाने से इस्तेकाम आने का गुमान किया जा सकता है। देखिए, इस वक्त नामुवाफिक हालात हमारे सामने बला बनकर ठहरे हैं। या तो हम हर वक्त मरसिया गोई करते रहे, मीडिया पर यक तरफा ट्रैफिक को चलने दें, मगर याद रखिए कि इस पॉलिसी से मुल्क की मुईशत, समाज और इज्जत को बहुत नुकसान पहुंच रहा है। कोई गैर मंतकी बात नहीं कर रहा। हम सुपर पावर नहीं हैं, ना ही हमारे आलात सुपर पावर बनने वाले हैं। लिहाजा ज़रूरी है कि असल मुक़्तदर तबका अपनी बैरूनी और अंदरूनी हिकमत अमली को तब्दील करे, मौजूदा इब्तला को रोके, एक नई सुबह का आगाज़ करे। शायद हम तरक्की की मंजिल पर गामजन हो जाएं। बिल्कुल उन्होंने दुरुस्त कहा है रौ मंजर हयात साहब ने। हिकमत अमली बदलिए, शफाफ इलेक्शन कराइए, और जो अवाम जिनको वोट देती है उनको आने दीजिए, वरना ये मामलात आगे नहीं बढ़ सकते। करोड़ों रुपए के इश्तिहारात हुकूमत देती है आपके मेरे अवाम के टैक्स के पैसों से। इस अखबार के फ्रंट पेज के ऊपर कुरम की खबर नहीं लग सकी। कुरम की खबर, वहाँ होने वाले जानी नुकसान की खबर
اس کے فرنٹ پیج پہ نہیں لگ سکی، بیک پیج کے اوپر اس خبر کو لگایا گیا ہے، اور اس قابل نہیں سمجھا کرم کی خبر کو کہ اس کو فرنٹ پیج پہ لگا سکے۔ یہ ہے ہمارے اس میڈیا کی ترجیحات جن کو آپ کے، میرے، ہم سب کے ٹیکس کے پیسے سے جو ہے وہ جو اشتہارات ہیں وہ دیے جا رہے ہیں۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ لوگوں میں نفرت بڑھتی چلی جا رہی ہے، لوگوں میں غصہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، لوگوں میں انسرٹینٹی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اچھا، ایک چیز بڑی کہی جاتی ہے کہ حکومت ایک پیج پر ہے، نظام ایک پیج پر ہے، ادارے ایک پیج پر ہیں، حکومت ایک پیج پر ہے، یا افریدی صاحب بھی ساتھ ہیں، علی نیلم صاحب بھی اس نظام کے ساتھ ہیں، عامر فاروق صاحب بھی ساتھ ہیں، لیکن یہ سب ملا کے بھی اکیلے عمران خان کا مقابلہ نہیں کر پا رہے، کیونکہ حق حق ہوتا ہے اور جب دوسری سائڈ ہے وہ اس طرح سے امپیکٹ اس کا نہیں آ سکتا۔ ساتھ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں ان کا ایک جو ہے وہ اعلامیہ آیا ہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب کا یہ کرم کے معاملے پر جو اعلامیہ آیا ہے اس میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ ایک تو اس میں بتایا گیا ہے کہ ابتدائی رپورٹ جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور اس کے بعد حکومتی وفد نے آج پارا چنار میں اہل تشیع کے عمائدین سے ملاقات کی اور ان سے تجاویز لی ہیں، اور دوسری سائڈ سے بھی جو وفد ہے وہ آج دوسری سائڈ کے جو ہیں جو سنی ہیں ان سے ملیں گے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ کوئی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں پر سیز فائر ہو اور وہاں پر امن ہو، اور بہتر طریقے سے اس معاملے کو حل کیا جا سکے۔ اللہ تعالیٰ کرم کرے، امن ہو، اور جو قاتل ہیں وہ دونوں سائڈوں کے وہ گرفتار ہوں۔ میں ایک چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ ہے رو منظر حیات صاحب ہیں، انہوں نے بڑی ایک پیراگراف ان کے کالم سے پڑھنا چاہتا ہوں۔ یعنی جب یہ باتیں ہم کرتے ہیں تو ہمیں تو کہا جاتا ہے کہ ہم، کیونکہ ہمارے اوپر یہ الزام ہے کہ ہم اس حکومت کے اینٹی ہیں، تو یہ ذرا رو منظر حیات صاحب نے ایک بڑی زبردست ایک پیراگراف لکھا ہے، انہوں نے بہت ساری چیزیں لکھی اور حکمت عملی انہوں نے کہا کہ تبدیل کیجیے، اور انہوں نے کیا لکھا ہے یہ میں ضرور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ ذرا داخلی مسائل کی طرف آئیے۔ ریاستی اداروں کو جو بھرپور تعاون موجودہ حکومت کو حاصل ہے وہ بذات خود فقید المثال ہے۔ ایسی سپورٹ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، اداروں کی طرف سے آج تک کسی حکومت کو نہیں کی سپورٹ دی گئی جو سپورٹ اس حکومت کو میسر ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مگر کیا اس ملک میں استحکام آ چکا ہے؟ بالکل نہیں۔ موجودہ حکومت بوجھ بن چکی ہے۔ موجودہ سیاستدان تو معمولی مسئلہ بھی حل کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے۔ پھر میڈیا پر جس طریقے سے ان کی منفی کارکردگی کو حد درجہ مثبت بنا کر پیش کرتے ہیں وہ بذات خود ایک ناپسندیدہ ہے۔ یعنی یہ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں رو منظر حیات صاحب کہ پورے پاکستان کو پتا ہے کہ اس وقت شریف خاندان کی کارکردگی کیا ہے، نولی کی کارکردگی کیا ہے، پنجاب حکومت کی کارکردگی کیا ہے، لیکن ٹی وی چینلوں کے اوپر ابھی بھی ان کی بڑھا چڑھا کے پیش کیا جاتا ہے کہ جناب مریم نواز نے کیا کہنے، کیا بات ہے، یہ کر دیا وہ کر دیا۔ پھر اس کے بعد رو منظر حیات صاحب کہتے ہیں کہ ہر محب وطن شخص نہ صرف پریشان ہے بلکہ نوجوان نسل تو اب ملک سے بھاگنے کے علاوہ اور کچھ نہیں سوچ رہی۔ فیصل وڈا نے جو کہا ہے وہ کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت ہر طرح سے بے شعور اور کاہل لوگوں کا ہجوم ہے۔ اب کرنا یہ چاہیے کہ ایک آزادانہ الیکشن ہو جس میں ووٹ کی بنیاد پر جو بھی جیتتا ہے اس کو حکومت سازی کرنے دی جائے۔ ریاستی اداروں کی طاقت اتنی ہے کہ اب حکمران جماعت بھی کوئی مانمانی نہیں کر پائے گی، یعنی ایک معقول ہائیبریڈ سسٹم کی طرف آیا جائے، موجودہ سیاستدانوں سے جان چھڑوائی جائے۔ انہوں نے بھی اپنی تمام فیس وصول کر لی ہے۔ مکمل جمہوریت کے پودے کو پنپنے میں وقت لگے گا۔ اب جو سیاسی بازیگر موجود ہیں انہی میں سے بہتر افراد کو آگے لانے سے استحکام آنے کا گمان کیا جا سکتا ہے۔ دیکھیے اس وقت ناموافق حالات ہمارے سامنے بلا بن کر ٹھہرے ہیں، یا تو ہم ہر وقت مرثیہ گوئی کرتے رہے، میڈیا پر یک طرفہ ٹریفک کو چلنے دیں، مگر یاد رکھیے کہ اس پالیسی سے ملک کی معیشت، سماج اور عزت کو بہت نقصان پہنچ رہا ہے۔ کوئی غیر منطقی بات نہیں کر رہا، ہم سپر پاور نہیں ہیں، نہ ہی ہمارے آلات سپر پاور بننے والے ہیں، لہٰذا ضروری ہے کہ اصل مقتدر طبقہ اپنی بیرونی اور اندرونی حکمت عملی کو تبدیل کرے، موجودہ ابتلا کو روکے، ایک نئی صبح کا آغاز کرے، شاید ہم ترقی کی منزل پر گامزن ہو جائیں۔ بالکل انہوں نے درست کہا ہے رو منظر حیات صاحب نے، حکمت عملی بدلیے، شفاف الیکشن کرائیے، اور جو عوام جن کو ووٹ دیتی ہے ان کو آنے دیجیے، ورنہ یہ معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے۔ تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔